बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिम हज़रात अख्तर बास का सलाम पहुँचे। ज़ारनिश अवान ने लिखा है कि सर जिनका कोई नहीं होता वो क्या करें वाली क्लिप ने मुझे बहुत हौसला दिया, बहुत एनर्जी दी। अभी अल्लाह के सामने रो रो के उठी हूँ और अल्लाह से सब्र मांगा, फिर आपकी वीडियो सुनी तो सच में आंसू रुक गए हैं। सर ज़ात की नफ़ी की तकलीफ़ बहुत बुरी होती है, बुरी भी होती है, बड़ी भी होती है, ये दोनों बातें बजा हैं। कोई सास ना भी करे तो सब्र मुश्किल से ही आता है। ज़ानिश सब्र का जो दर्जा इसलिए ज़्यादा है कि ये मुश्किल से आता है, और सब्र आप जानते हैं मुश्किल गुज़रने के बाद नहीं होता, ये मुश्किल के अरूज पे होता है। जब आप अपने सारे मसले को अल्लाह के सामने रखते हैं कि सर ये है मसला, ये हूँ मैं, मेरे बस में नहीं है, मुझे हिम्मत दीजिए और मेरी मदद कीजिए, मेरा हौसला बढ़ाइए, तो इनफैक्ट अल्लाह फिर आपको टूटने से बचा लेते हैं। राना सईद ने इसी वाले से लिखा है कि सर 5 साल से बहुत कर्ब में थी, खुद को खुद ही संभालती रही। आज आपने ये बातें करके मेरे हौसले को महमीज़ दिया, बढ़ा दिया। अल्लाह आपको बहुत सारा अजर दे। राना, अल्लाह आपके लिए बहुत आसानियाँ करे और आपकी ज़िंदगी में से अच्छे दिन आए, अच्छे दिनों की खुशबू आए, अच्छे दिनों की हवा चले और आपके सारे जो दुख दलिदर हैं सब दूर हो जाएं। मोमना ने कहा कि सर बहुत सारे लोगों को वहम की बीमारी होती है, वो क्या करें? बीबी करें क्या? वहम करते रहें या अपना इलाज करा लें। 2 ही सूरतें होती हैं, या तो उस बीमारी को मान लेते हैं कि ये है, अगर नहीं है तो फिर लोग आपको वहमी कहते हैं। और हर बात का वहम, काली बिल्ली से लेके एक एक चीज़ का वहम होता है जो आपकी ज़िंदगी में गड़ा हुआ होता है, और ज़िंदगी आपकी और आपके चाहने वालों की और प्यारों की सब अजाब बन जाती है। गनैया उस्मान, भाई मेरी ज़िंदगी में शौहर और बच्चों को लेकर बहुत सारे मसले हैं, बस रस्सी टूटने ही वाली थी कि आपका चैनल अल्लाह ने दिखा दिया। उन बातों पे अमल करना शुरू किया, अभी सब पे अमल नहीं किया, कुछ पे किया, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत फ़ायदा हुआ। मेरी ज़िंदगी आपके मुशाहदात, मुलाकातों और काउंसलिंग की कीमती बातों का जो निचोड़ है उसने मुझे बहुत सारे गलत फ़ैसले करने से बचा लिया। अल्लाह आपको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। गनिया बहुत शुक्रिया, आप सब लोग सलामत रहो, अल्लाह की अमान में और पनाह में रहो। आज जिस मौजू पे हम बात करने लगे हैं, ये सवाल जिन्होंने पूछा है उनका मैं नाम नहीं ले रहा, चूँकि सवाल थोड़ा क्रिटिकल है और उन्हें तकलीफ़ हो सकती है, तो समझे मैं एक फ़र्ज़ी नाम आपको बता रहा हूँ। अलिफ बी जीम ने जो सवाल पूछा है, और वो कहती हैं कि सर मेरी सास बिल्कुल ठीक सेहतमंद है, लेकिन मेरे शौहर के साथ वो ठीक नहीं है, और मेरे शौहर के साथ वो अच्छा सलूक इस लिहाज से नहीं करती कि हमें नॉर्मल ज़िंदगी बसर नहीं करने देती। वो मेरे शौहर को अपने साथ अपने बेड पे सुलाती हैं और मैं अपने बेडरूम में अकेली सोती हूँ। हालांकि मैं प्रेग्नेंट हूँ, मेरी तबीयत अक्सर ख़राब रहती है। मैं क्या करूँ? अपने मियाँ से कैसे बात करूँ या अपनी सास से कैसे बात करूँ? बेटा सच्ची बात यह है कि ये एक ज़हनी मर्ज़ है जो बाज़ बड़ी उम्र की औरतों को होता है। ये अपना इख्तियार, अपना इक़्तिदार छोड़ना नहीं चाह रही होती, बच्चे की फरमाइश पे या किसी और वजह से मजबूर होकर शादी कर देती हैं, लेकिन फिर अंदर की जो छोटापन है वो उनके बेटे की और उनकी बहू की, दोनों की ज़िंदगियां बर्बाद कर देता। मेरे पास चूँकि इस तरह के ऑफ एंड ऑन केसेस आते रहते हैं, यानी ऐसी सासें भी कि जो रात गए जाके बेटे का दरवाज़ा ज़ोर ज़ोर से नॉक करेंगी, दरवाज़ा खुलवाएंगी और फिर ठंडा सांस लेके वापस आ जाएंगी, ये कह के कि दरवाज़ा बंद नहीं करना, मुझे डर लग रहा है। अब तुम्हारा अपना कमरा, तुम्हारी सारी उम्र गुजर गई, अब जब वो बेचारे का ब्याह हो गया और उसकी ज़िंदगी का आगाज़ हुआ तो उसे आप किस एम्बेरसमेंट में डाल के ये हरकत करते हो। इसी तौर पे बाज़ सासें सुबह उठते ही अर्ली इन द मॉर्निंग 4 बजे 5 बजे वो पहुँचेंगी और वहाँ जाके बहू को डांट देंगी और मियाँ को, उसके मियाँ को भी, अपने बेटे को भी बेइज्जत कर देंगी कि तुम्हें शर्म नहीं आती, घर में बहनें हैं, घर में लड़कियाँ हैं और तुम ये क्या करते रहते हो। अच्छा, ये नहीं बताती कि क्या करें, क्या दरवाज़ा खोल के बाहर कॉरिडोर में सोएं, क्या करें? चूँकि अंदर जो ख़राबी है वो मर्ज़ है, ये नफ्सियाती मर्ज़ होता है, इसको दूर करना चाहिए, इसकी ट्रीटमेंट होनी चाहिए। ये समझाने से, लाइक माँ को बेटा नहीं समझा सकता, उस सास को आप भी नहीं समझा सकते,
اس کے لیول کا کوئی بندہ ہوگا اس کے خاندان میں سے تو سمجھا سکے گا. اگر آپ کے سسر زندہ ہیں تو ان سے بات ہو سکتی ہے, وہ اپنی بیوی کی ٹریٹمنٹ کریں یا کونسلنگ کریں. اگر خدا نہ خواستہ آپ نے اپنی ماں کو یا اپنے باپ کو بتایا کہ یہ ہو رہا ہے, تو جو ہی وہ انٹرفیئر کریں گے اچھے کے لیے کریں گے, لیکن ظاہر ہے اس کا جو رزلٹ ہوگا وہ آپ کے لیے بہت برا نکلے گا. اور چونکہ یہ ساس تو بیٹے کا آپ کے پاس جانا برداشت نہیں کر سکتی, تو آپ سوچئے کہ ماں باپ کی مداخلت کو کیسے برداشت کریں گے. ایسی ذہنی مریض جو مائیں ہیں وہ بعض دفعہ اتنی کرٹیکل سچویشن پیدا کر دیتی ہیں کہ ایک میرے پاس کیس آیا, انوکھا کیس تھا. دونوں پڑھے لکھے تھے, دونوں کولیگ تھے, شادی ہوئی اور 8-9 ماہ گزر گئے تھے. بیبی ظاہر ہے ہو یہ رہا تھا کہ ماں اپنے بیٹے کو پاس بٹھا کے اسے قسمیں دلاتی تھی کہ تم اس لڑکی سے بچہ پیدا نہیں کرو گے, تم اس کے پاس نہیں جاؤ گے, تم اس کو ہاتھ نہیں لگاؤ گے, تم مری ماں کا منہ دیکھو. اچھا وہ لڑکا اچھا خاصا صحت مند, کچھ 6 فٹ کا, لمبے قد کاٹ کا, سمجھدار بھی تھا, پڑھا لکھا بھی تھا, لیکن ظاہر ہے یہ جو ماں کا پریشر تھا اور ماں کی جو اس کی پلاننگ تھی وہ یہ تھی کہ کچھ عرصے بعد وہ پھر دھواں دھار قسم کا الزام لگائے گی کہ یہ تو ماں بننے کے قابل نہیں ہے اور گھر سے نکال دے گی. اس وقت نہ تو بیٹا بول سکے گا, وہ تو اب بھی نہیں بولتا, تب بھی نہیں بولے گا, تو گھر میں کوئی بھی نہیں بولے گا, اور وہ کہے گی کہ میں اس بیٹے کو, میرا تو ایک ہی بیٹا ہے اور میں اس کی نسل اگر نہیں چل سکے گی تو برباد ہو جائے گا معاملہ. بیسیکلی چونکہ اس کی لو میرج تھی تو اس کو وہ برباد کرنا چاہتی تھی سازشیں کر کر کے. تو بعض دفعہ سازش کا جو جواب ہے وہ بھی آپ کو تھوڑی سی سمجھداری کے ساتھ دینا چاہیے, کرنا چاہیے. تو اس خاتون نے مجھ سے پوچھا تو میں نے اسے ایک ایسا مشورہ دیا جو شاید آج تک کبھی کسی نے نہ دیا ہو. تو میں نے اس سے کہا کہ تمہارے پاس کوئی کامن پین ہے؟ اس نے کہا ہے. تو میں نے کہا پھر یہ کرنا کہ اپنے جو بیڈ کے ساتھ پڑے ہوئے کنڈوم وغیرہ ہوں گے ان کو 2-3 جگہ سے پنکچر کر دینا. تو اس نے کہا جی اوکے. خاتون حضرات, یہ جس وقت میں نے کہا آئی واز کنوینسڈ کہ شاید اس کی بچت کا ایک رستہ یہ نکل آئے, چونکہ وہ بچہ قسم کی وجہ سے مجبور تھا, وہ اپنی ماں کے لیے پوری سیفٹی میجرز لیتا تھا. پر جس روح نے آنا ہوتا ہے رب اس روح کو بھیج کے رہتا ہے. وہ پنکچر ہونے کی وجہ سے 2 ہفتے کے بعد شی گاٹ پریگننٹ, اور اس کے بعد وہ بالکل خاموشی رہی 2-3 ماہ. پھر وہ بچی دوبارہ آئی. میں نے کہا تم اپنے گھر چلے جاؤ بہانے سے, تاکہ کچھ اور کروشل مہینے گزر جائیں. جب بالکل میچور ہو جائے اور قریب ہو تو پھر اس کو پتہ چلے تو تب اس کو مار نہیں سکے گی, ورنہ اس سے پہلے وہ اپنے بیٹے کے ساتھ کوئی بھی کہانی گھڑ کے اسے آپ کے خلاف کر سکتی تھی. جب یہ ہو گیا تو پھر میں نے اسے کہا کہ اپنے میاں کو بتا دو, بجائے اس کے کہ اس کی ماں اس کے کان میں ڈالے کہ تم نے تو ایسی کبھی حرکت نہیں کی تھی اور یہ بچہ تو ناجائز ہے, پتہ نہیں کس کا ہے, اور طرح کا تعلق خراب ہو جائے. تو پھر حقیقت بتا دینی چاہیے. لیکن اصل جہاں یہ کرنا پڑا, یہ خواتین جن کی عمر زیادہ ہو جاتی ہے, اپنی عمر گزار چکی ہوتی ہیں, بال بچے دار ہوتی ہیں, لیکن اپنے ہی بچوں کو اپنے ذہنی مرض کی وجہ سے خوشی کے ساتھ زندگی کو آگے چلانے نہیں دیتی. آئی وش کہ ان کا کاش دعاؤں سے علاج ہو جائے. نہیں ہو سکتا, ان کی ٹریٹمنٹ ہونی لازم ہوتی ہے. کسی سائیکیٹرسٹ کے پاس لے جانا پڑے, کسی سائیکالوجسٹ کے پاس لے جانا پڑے, یا گھر کا کوئی بڑی عورت جو ان کی ہمسر ہو, ان کی بہن ہو, خالہ ہو, کوئی چچی ہو, جو ان کو عقل دے, سکھائے اور سمجھائے, تاکہ اس طرح کی بچیوں کے مسئلے حل ہوں. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.